बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, हाई प्रोफाइल कत्ल केस जिसमें इस्लामाबाद के फार्म हाउस जो कि चक शहजाद में वाक़ था, वहाँ पर 37 साला शख्स शाहनवाज जो कि सहाफ़ी अयाज अमीर का बेटा है, उसने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया जो कि उसकी तीसरी बीवी थी। लेकिन इस सारे मामले में अब कुछ नए मोड़ आए हैं। एक जानिब तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट से मौत की वजह का तयन नहीं हुआ और मामला फोरेंसिक तक जा पहुंचा है, तो वहीं दूसरी जानिब शाहनवाज अमीर ने अपनी जुबान खोल दी है। इसने अपनी बीवी सारा को क्यों कत्ल किया, इसने अब सारे का सारा सच उगलने का फैसला कर लिया है और पूरा वाकया कैसे हुआ, किस तरह से पेश आया और जो चीज़ें अभी तक मीडिया में गर्दिश कर रही थीं, जो सारी खबरें थीं, उनमें काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें एक नया रुख मिला है। सारी कहानी तब्दील हुई है और बहुत से सवालात भी अब जन्म ले चुके हैं इस हाई प्रोफाइल कत्ल केस के हवाले से, क्योंकि इस तरह के केसेस टेस्ट केस होते हैं। मुआशरे के अंदर बढ़ती हुई जो आप उसे कह लें कि अदम बर्दाश्त है और ये चीज़ें बहुत गलत हैं और इनका जो सद्देबाब है मुआशरे के, देखें आप जब माइक्रो लेवल पर इनका सद्देबाब करते हैं तो मैक्रो लेवल पर भी आपने करना होता है और समाजी रवैये और ये तमाम तर चीज़ें। और मैं समझता हूँ कि फैमिलीज़ जो है, दोनों तरफ पे फैमिलीज़ जो हैं वो गम में भी होंगी इस वक्त और उनके गम को तो नहीं बढ़ाना चाहिए इसमें किसी को इसके साथ अटैच करके या इसके वालिद की जो जॉब है डिस्क्रिप्शन उसका असर, लेकिन फिर भी ये जुर्म तो जुर्म रहेगा और इस हवाले से चीज़ें जो हैं वो रिपोर्ट तो होती रहेंगी। अब ज़ाहिर बात है जो शाहनवाज है इसने जो स्टेटमेंट दी, मैं पूरा मामला आपके सामने रखता हूँ, इसने एक नया रंग भरा है इस पूरे वक़ूए में, इस पूरी कहानी में। और पहली स्टोरी तो ये थी, आपको याद होगा और मैंने इसे कवर भी किया कि वालदा जो है, जो कि अयाज अमीर साहब की साबका अहलिया हैं, जिनके फार्म हाउस में ये वाक़या पेश आया, कातिल की जो वालदा हैं उन्होंने फ़ोन किया पुलिस को। और ज़ाहिर बात है इसमें कुछ लोगों ने ये कहानी भी बताई कि आसपास के लोग जो हैं उन्होंने फार्म हाउस से चीखों की आवाज़ सुनी और उन्होंने जो पेट्रोलिंग पर पुलिस थी उसे तकरीबन 9:30 के करीब जुमे के रोज़ आगाह किया। बट अब मुल्जिम खुद अपने वालिद का जिक्र कर रहा है इस सारे के सारे केस में। नंबर 1, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इसे मार्क कर लें। और सेकंड, जो मुल्जिम है वो कह रहा है कि उस पर हमला हुआ, तो सवाल ये पैदा होता है कि वो हमला कैसे हुआ। और तीसरा ये है कि उसकी पहले कितनी बीवियां हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये डिटर्मिन करता है कि ये जो शख्स है शाहनवाज, ये किस माइंड का आदमी है और क्या सोच है इसकी। और जारी बात है कि चौथा, उसने जो मकतूल खातून हैं जो कि उसकी अहलिया थीं, उन पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद किया है जिससे वो खुद वजह कत्ल भी मान रहा है। तो जो वजह उसने बताई है कत्ल की वो एक इल्ज़ाम के साथ अटैच्ड है, तो ये एक इल्ज़ाम का मामला भी है। यानी कि उसने बयान में 2 मुख्तलिफ एंगल्स दिए हैं। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ये बारीक नुक्ता, इसे ज़रा समझिएगा। एक खुद पर हमला, अगर खुद पर हमला था तो ये क्यों कर रहा था और उसका अगर कोई अफेयर था तो इस तरह की चीज़ें, और अगर अफेयर था तो ये क्यों कह रहा है कि वो फॉरेन एजेंट थी, इस तरह की चीज़ें वो क्यों बता रहा है। अलबत्ता पुलिस इस वक्त एक चीज़ बड़ी वाज़ेह कह चुकी है कि वो अपने होश में था, क्योंकि इसके बयान ने बहुत सी गुत्थियाँ उलझाई हैं, सुलझाई नहीं हैं। और सबसे बढ़कर वो जो बात कर रहा है कि अपने वालिद को यानी कि अयाज अमीर को फ़ोन किया, उन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म किया, तो ये सारी की सारी चीज़ें बहुत से सवालात को खड़ी कर रही हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो है सारा साहिबा की, जो कि मकतूला हैं, उनकी पोस्टमार्टम में उनकी मौत की वजह का तयन नहीं हो सका और इस सारे मामले में उनके सर पर, माथे पर और बाजुओं पर ज़ख्मों के निशानात तो हैं,
لیکن خاتون ڈاکٹر نے سارہ کی لاش کا مکمل معائنہ کیا، مختلف ایکس رے بھی کیے اور موت کی وجہ کا تعین نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے ڈاکٹرز نے سارہ کی موت کے تعین کے لیے فورینزک ٹیسٹ جو ہیں وہ کروانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ مقتولہ کے جگر، دل، پھیپھڑے، تلی اور معدے سے نمونے لیے گئے ہیں اور فورینزک کے لیے نمونے پنجاب سائنس اتھارٹی لاہور بھجوائے جائیں گے۔ اب ایک جانب تو یہ معاملہ ادھر سے بھی تھوڑا سا الجھا ہے۔ اب اس سارے معاملے کے اندر ابتدائی بیان جو ہے شاہ نواز امیر نے وہ پولیس کو اس وقت ریکارڈ کرا دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ملزم نے بتایا ہے کہ سارہ سے سوشل میڈیا پر اس کا رابطہ ہوا تھا اور 3 ماہ پہلے شادی ہوئی تھی، وہ میری تیسری بیوی تھی، پہلی بیوی کا نام بھی سارہ تھا۔ یہ ملزم نے اپنے ریکارڈ میں بتائی ہے بات، اور اس میں کچھ چیزیں تو پہلے سے آ چکی ہیں۔ ان کی تصدیق ہے کہ 3 مہینے پہلے شادی ہوئی اور سوشل میڈیا پر رابطہ ہوا تھا۔ ملزم کا کہنا تھا کہ سارہ گزشتہ روز ہی اس دبئی سے اسلام آباد آئی تھی، مجھے شک تھا کہ اس کا کسی سے کوئی افیئر ہے، اس نے مجھے کسی سے افیئر نہ ہونے پر مطمئن کر دیا تھا، لیکن مجھے یوں محسوس ہوتا تھا کہ وہ کسی ملک کی ایجنٹ ہے اور وہ مجھے مارنا چاہتی ہے۔ اب یہ ملزم کا جو بیان ہے یہ بڑا عجیب و غریب ہے، اور ملزم یہ بات کر رہا ہے کہ جو سارہ ہے یہ کوئی پہلے اس کا افیئر تھا لیکن میں مطمئن ہو گیا، پھر مجھے لگتا تھا کہ وہ کوئی فورن ایجنٹ ہے۔ یعنی یہ اب اپنے شاید ذہنی جو اس کی سچویشن ہے اسے ظاہر کرنا چاہ رہا ہے یا کوئی ایسی گیم کر رہا ہے۔ یہ بڑی بے تکی سی بات ہے۔ شاہ نواز امیر کوئی بہت بڑی توپ چیز ہے نا جسے مارنے کے لیے فورن ممالک جو ہیں وہ اپنے ایجنٹ بھیجیں گے۔ اور ملزم کے بیان کے مطابق گزشتہ رات کو بھی سارہ نے میرا گلا پکڑا، میں نے سارہ کو پیچھے دھکیلا، صبح 9:30 بجے سارہ میرے قریب آئی اور میری گردن پکڑ لی، مجھے یوں محسوس ہوا میری گردن ٹوٹ جائے گی اور میں مر جاؤں گا، میں نے اسے دھکا دیا جس سے وہ نیچے گر گئی۔ اب یعنی ملزم کہہ رہا ہے کہ میرے ذہن میں پہلے سے تھا کہ یہ فورن ایجنٹ ہے، اس نے ایک رات پہلے میرا گلا پکڑا، یہ پھر میرے قریب آئی، تو یہ معاملہ اسے اب سیلف ڈیفنس کا رنگ بھی دیا جا رہا ہے۔ ملزم کا کہنا تھا کہ سارہ نے گرنے کے بعد اٹھ کر مجھ پر حملہ کر دیا، قریب ہی میرا ورزش والا ڈمبل جو ہے وہ پڑا تھا جو کہ اس کے سر پر دے مارا، میرے وار کرنے پر کمرے میں خون جمع ہو گیا اور میں گھبرا گیا۔ میں نے خون صاف کرنے کے لیے سارہ کو باتھ ٹب میں ڈال دیا، باتھ ٹب میں ڈالنے کے بعد میں نے پانی کھول دیا تاکہ خون بہہ جائے، یعنی اس نے ڈاکٹر کو نہیں بلایا لیکن خون صاف کرنا چاہا۔ ملزم کا پولیس کو بیان میں کہنا ہے کہ میں نے باتھ ٹب کی تصویر کھینچ کر اپنے والد ایاز میر کو بھی بھیج دی اور انہیں سارا واقعہ فون کر کے بتایا۔ انہوں نے اسلام آباد پولیس کے سینئر افسران کو فون پر واقعے کی اطلاع دی، اور یہ اس وقت ان کی سٹیٹمنٹ ہے کہ انہوں نے اپنے والد کو بھی انفارم کر دیا تھا۔ اور وہ جو ایک تصویر سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے باتھ ٹب کے اندر سارہ کی لاش کی، تو اب یہی اطلاعات شاید وہ میڈیا پر ایاز امیر صاحب کے تھرو آئی ہوں، کیونکہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے والد کو تصویر بھی بھیجی، یہ اپنے ہوش میں تھا لیکن اس نے نہ تو ایمبولنس بلائی، نہ ہی اس نے کچھ اور کیا، نہ ہی اس نے پولیس کو خود انفارم کیا۔ اور اس میں ایاز امیر صاحب کی طرف بھی معاملات جا رہے ہیں، ظاہری بات ہے انہیں بھی شامل تفتیش ہونا پڑے گا، لیکن چونکہ ملزم خود کہہ چکا ہے کہ انہوں نے اسلام آباد پولیس کے سینئر افسران کو مطلع کر دیا اس بارے میں کہ بھئی یہ واقعہ ہوا ہے، جو بھی ان کا سورس ہوگا جس سے انہوں نے جس سے سلام دعا کی کہ بتا دیا ہوگا کہ یہ وقوع ہو گیا، اور اب وہاں پر ظاہری بات ہے پولیس بھی پہنچی، لیکن اب گتھیاں مزید الجھ رہی ہیں۔ اور یہ ویسے ایک طریقہ واردات بھی ہے کہ آپ پہلے کسی کے کریکٹر پر الزام لگائیں اور کریکٹر کے اوپر یہ پھر مطمئن ہو گئے صاحب، اور پھر یہ اب فورن ایجنٹ سمجھ رہے تھے جو اسے مارنے آئی۔ تو یہ ساری چیزیں بے تکی تو ہیں لیکن یہ اب کہانی کو مزید الجھا رہی ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ۔